बहुत साफ नजर आ रही कि जिस तरह से इलेक्शन हो रहे हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी जो पीटीआई जिसको उसको पूरी तरह जो है ना मौके दिए जा रहे हैं। उनके बेशतर अराकीन जो है इस वक्त जेल में हैं। और जो है ये बात भी सामने आई है कि बहुत सारे लोग जो है दाखिल कराना चाहते थे अपने नॉमिनेशन पेपर इलेक्शन के लिए, उनको मुस्तरद किया गया है। बहुत बड़ी तादाद में उनको मुस्तरद किया गया है। और सबसे बड़ी बात ये आती है कि जब इलेक्शन हो रहे हैं और किसी एक पार्टी पे ये पाबंदी हो कि ना जलसे कर सकती है, ना जुलूस निकाल सकती है, ना लोगों से मिल सकती है, और उनके बेशतर जो है अराकीन जो है वो जेलों में हो, तो फिर किस तरह के वो जो है इलेक्शन जो है वो कहा जा सकता है उनको कि फेयर है और फ्री इलेक्शन है? किसी तौर पे भी नहीं कहा जा सकता है। पाकिस्तान में हमेशा इलेक्शन जो है मुतनाज़ा रहे हैं, लेकिन जो आज की सूरत हाल है मेरे ख्याल उसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती है। और ये अगर आप देखें तो मेरा ख्याल ये है कि जैसे बिल्कुल एक साफ नज़र आता है कि एक फील्ड जो है एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी के लिए साफ किया जा रहा है, उनको हर किस्म की सहूलतें दी जा रही हैं, जबकि दूसरी तरफ जो है एक पीटीआई को उन्होंने बिल्कुल जो है इजाज़त इस बात की नहीं है कि वो किसी तौर पे भी कैंपेन कर सके। और सबसे बड़ी बात ये आती है कि इस वक्त जो मीडिया जो है, खासतौर पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है, वो अनअनाउंस सेंसरशिप यहाँ पे मौजूद है, जिसकी वजह से ये कहा जा सकता है कि इलेक्शन भी एक लिहाज से सिर्फ उनकी बात कर सकते हैं आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, टेलीविजन में, जो कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की पसंदीदा पार्टी है। जाहिद साहब, अगर हम इलेक्शन कैंपेनिंग की बात करें या इसकी जो सरगर्मियां होती हैं इलेक्शन से पहले उनकी बात करें, तो बाकी पार्टियों की, बड़ी पार्टियों की तरफ से भी कोई बहुत ज़्यादा कैंपेनिंग या जलसे नज़र नहीं आ रहे, तो इसकी क्या वजह हो सकती है आपके ख्याल में? देखिए, ये बात बिल्कुल सही है कि जिस तरह से एक तकरीबन सिर्फ 4 हफ्ते या 5 हफ्ते रह गए हैं इलेक्शन को, पोलिंग को डेट में, लेकिन उस वक्त हमें गहमा गहमी नज़र नहीं आती है जो कि आम तौर पे इलेक्शन से पहले मिलती थी। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यही समझ में आती है कि जो सब दूसरी सियासी पार्टियां जो इस वक्त मैदान में हैं, उनके पास कोई ऐसा वाज़ेह प्रोग्राम नहीं है। दूसरी बात यह है कि एक बहुत बड़ा सवाल ही पैदा होता है कि क्या वो आवाम में जाने से इस वक्त खौफज़दा है, क्योंकि ये भी एक फैक्टर बन के आता है कि इस वक्त जो फ़िज़ा बनी हुई है इस मुल्क के अंदर, वो एक बहुत ज़्यादा गंभीर फ़िज़ा है। इसमें ये नहीं कहा जा सकता है कि नॉर्मल एक हालात है। और यकीनी बात यह कि अगर किसी इलेक्शन में आप एक बड़ी पार्टी को उससे पूरे जो है उसको हटा देते हैं मैदान से, उनको इस तरह से कार्रवाइयाँ की जाती हैं, तो लाजमी नतीजा है कि उसके पब्लिक का भी एक रिएक्शन होता है। और मेरा ख्याल ये है कि ये पार्टियां जो हैं अभी तक जलसे नहीं कर रही, उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि वो आवाम से एक हद तक जो रिएक्शन है, पोटेंशियल रिएक्शन है, उस पर खौफज़दा भी है। जाहिद साहब, क्या आपको लगता है कि जो कोर्ट में मामला चल रहे हैं, अब जैसे पीटीआई आज सुप्रीम कोर्ट में चली गई है बल्ले का निशान लेने के लिए, और इसके साथ जो नॉमिनेशन पेपर्स रिजेक्ट हुए हैं उसके खिलाफ भी रुजू किया है पीटीआई ने तकरीबन सभी सूबाई कोर्ट्स से, आपको क्या लगता है कि क्या, जैसे आपने कहा कि पीटीआई को टारगेट किया जा रहा है, तो आपको क्या लगता है कि कोई रिलीफ पीटीआई को अदालतों से मिलने का इम्कान है? मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा कोई रिलीफ मिलेगा। देखिए, अब जितना कहा जाए हमारे जुडिशल सिस्टम को, मेरा ख्याल ये है कि उतना ही कम होगा। कि देखें, अगर यहाँ सूरत हाल ये बन के आती है कि किस तरह से हमारा जुडिशल सिस्टम काम करता है। एक वक्त वो था जबकि ये एस्टैब्लिशमेंट चाहती थी कि नवाज शरीफ साहब को मैदान से हटाया जाए, तो उन पर जितने मुकदमात बनते थे वो सब के सब जो है उस पर कन्विक्शन भी हो जाती थी। लेकिन जब हालात तब्दील होते हैं तो वही जो है कोर्ट उनको जो है विद इन 1 मंथ उनको हर चीज़ से क्लियर कर जाती है। और फिर ये वही जो इदारे जिन्होंने मुकदमात बनाए होते हैं वो आके अदालत के सामने कहते हैं कि उनके पास कोई सबूत नहीं। अब जो है वही गेम जो है अब इमरान खान की तरफ है कि जो है जितने भी केसेस बन रहे हैं, मेरा ख्याल ये है कि वैसे ही है कि 200 से ज़्यादा केसेस बन गए हैं। अब यहाँ तक कि जो है नौबत यहाँ आ गई कि उनके ऊपर चार्जशीट ये भी की जा रही है कि वो जो है उनकी शादी जो है वो मुतनाज़ा रही है। तो ये तमाम चीज़ें जो है खुद एक जुडिशल सिस्टम जो है उसको एक्सपोज करती हैं। अब आप इसको भी देख लें, जो कुछ पेशावर हाई कोर्ट में हुआ है, एक दिन फैसला होता है, उसके बाद जो है उसी में जो है इंट्रा कोर्ट अपील में जाते हैं इलेक्शन कमीशन, और वो फैसला वो तब्दील हो जाता है। तो मैं नहीं समझता हूँ कि कोई कोर्ट जो है कोई बहुत बड़ा कोई मज़बूत कदम उठा सकते हैं और कि वो जो है इन चीज़ों को तब्दील कर सकते हैं, मेरा ख्याल नहीं है।
ظاہر صاحب اگر شارٹ ٹرم میں دیکھیں تو شاید جو کچھ ابھی ہو رہا ہے اس کا فائدہ دوسری بڑی جماعتوں کو ملے گا، اور بظاہر یہی لگتا ہے اور لوگ لکھ بھی ایسا ہی رہے ہیں کہ شاید اس کا فائدہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ہی ہوگا. لیکن کیا ان کی جو خاموشی ہے، ان بڑی جماعتوں کی خاموشی ہے، وہ لانگ ٹرم میں ملک کے لیے نقصان دہ ہوگی، اور کتنی نقصان دہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں بالکل صحیح بات ہے. اصل مسئلہ جو آتا ہے اس وقت بیٹل گراؤنڈ پنجاب ہے، تو اس لحاظ سے میں خود سندھ کا جو ہے جو ایک جو ٹرینڈ نظر آتا ہے وہ صاف ہے، اس میں کوئی جو ہے تبدیلی مجھے نظر نہیں آتی. اصل مسئلہ جو ہوتا ہے پنجاب کا ہے، جس میں سب سے ایک اکثریتی صوبہ ہے اور جہاں پہ اکثریتی جو ہے سیٹ موجود ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ وہاں پہ جتنے جو کاروائیاں زیادہ تر ہو رہی ہیں وہ پنجاب کے اندر ہو رہی ہیں. لیکن ایک عجیب سی بات نظر آتی ہے کہ پاکستان میں جو ہے خود سیاسی پارٹیوں کو، میرے خیال تمام سیاسی پارٹی، چاہے پی ایم ایل این ہو چاہے پیپلز پارٹی ہو، یہ سب کے سب ایسے دور سے گزر چکے ہیں جہاں پہ ان کو بھی اس قسم کے تعدیبی کارروائیوں کا یہ شکار ہوئے ہیں. ان کی حکومتیں بھی جو ہے وہ 2 سال 3 سال سے زیادہ نہیں چلنے دی گئی، اور ان پہ بھی اسی قسم کے کیسز بھی بنتے رہے. جو نواز شریف صاحب کی ایک مثال موجود ہے کہ ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا، لیکن پھر یہ لوگ کبھی کوئی سبق حاصل نہیں کرتے. تو ظاہر صاحب اب ایسی صورت میں جب ایک طرف ناقدین یہ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ مبینہ طور پر اپنے منصوبے پر عمل پیرا ہے، اور دوسری طرف ہمیں ایک عدلیہ نظر آ رہی ہے جو کہ متحرک بھی ہے، جو اپنی ساکھ ایک بار پھر بحال کروانے کی کوشش میں ہے، تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ جیسے آپ نے پہلے تو یہ کہا کہ ایسا لگتا نہیں ہے کہ کچھ خاص فائدہ ہوگا پولیٹیکل فورسز کو عدالت سے ریلیف ملنے میں، لیکن اس میں کچھ اگر ہم یہ بات کریں کہ کون جیتے گا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کون پریویل کرے گا اس میں؟ دیکھیں یہ بات صحیح ہے کہ اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں یہ پلان کے تحت ہو رہا ہے، اور یہ پلان جو ہے وہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، وہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا ہے. اور یہی جو ہے ہمارے ملک کے پوری سیاست جو ہے ان کا اثر نفوذ انہی کا ہوتا ہے. اور ابھی بھی دیکھا جائے کہ جو ہے اس وقت جو صورتحال ہے اس میں اگر میں یہی کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ غیر اعلانیہ ملٹری گورنمنٹ یہاں پہ موجود ہے. اب مجھے بتائیے کہ کیا کیئر ٹیکر حکومتیں اس قسم کی تعدیبی کارروائیاں کر رہی ہیں؟ میرے خیال جب تک کیئر ٹیکر حکومت کے پاس وہ اختیارات تو نہیں ہوتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے جو طاقت ہے اس کی وجہ سے یہ تمام کارروائیاں ہو رہی ہیں. اب ایک مثال میں دیتا ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو جس طرح ایک کیس میں رہا ہوتے ہیں دوسرے کیسوں میں پکڑ لیا جاتا ہے. جمشید دستی جو کہ میں نے رہ چکے ہیں ان کے ساتھ جو واقعات ہوئے ہیں وہ بھی ہمیں نظر آتے ہیں. تو اس کے پیچھے کون ہے؟ یہ سب کو اندازہ موجود ہے کہ جو ہے اس کے پیچھے جو ہے باقی ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے پیچھے یہ ساری چیز. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جمہوریت پہ اگر آپ دیکھیں اس الیکشن کے بعد جو ایک اور چیز بھی یہ نظر آ رہی ہے، الیکشن اگر کروا بھی لیے جاتے ہیں، مینیج بھی کر لیے جاتے ہیں، لیکن اس کی اپنی ڈائنمکس بھی ہوتی ہیں، اور اس میں جو ہے لوگوں کے نزدیک لیجیٹمیسی نہیں ہوگی. اور اس میں ایک اور بات آتی ہے کہ جو بھی حکومت جس کو منتخب کر کے لایا جائے گا وہ جو ہے اس کے اختیارات کا بھی ایک سوال اٹھے گا. اس وقت دیکھا جائے کہ تمام فیصلے اور اتنی جو ہے طاقت کے ساتھ اس سے پہلے جو ہے گورنمنٹ ڈائریکٹ میں. بہت شکریہ زاہد حسین صاحب.